अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिल अंबिया'i वल मुरसलीन सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सुम्मा बअसना मिन बअदिहि रुसुलन इला कौमिहिम फजाऊहुम बिल बय्यिनात फमा कानू लियुमिनू बिमा कज़्ज़बू बिही मिन क़ब्ल कज़ालिक नत्बअु अला क़ुलूबिल मुअतदीन। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन थुम्मा अम्मा बअद। मीरो मंगेहम बलोच राजे बच्चोदुत सैयदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम है वो आई कौम हाल बूद अशमदिस्तान वस्वी आयत इंतहा व ऐलान अल्लाह रसूलिक व उमिरतु अन अकूना मिनल मुस्लिमीन। मना अल्लाह हुक्म हमेशा के मन मुसलमानी बिगो वो तो अल्लाह सपोर्ट बिकना अर्जुन कुर्तत के तमाम रसूल पैगंबरानी राह दीन हमें यकीन दीन कि वता अल्लाह सपोर्ट करा पर उम्मत हमें खबर के आ वती दौर ज़माने के रसूल पैगंबरा अल्लाह आखिरी रसूल अल्लाह कासिद पैगंबर ख्याल पे करना तो आई खबरा बेमानना तो सक्की वशिया हर हालत आई हमरा हुआ व ख़त्म नबूवत को जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है वह चूँकि सहाबे किराम करता वस्तगी उम्मत आनी मन्नू का निसरा हमी चीज़ ज़रूरी बुद्धा खैर हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये फरमाइश कौम दे मईर कुर्तन तो कौम आप द्रू बंदी नमनग सलूक और रफ्तार कुर्त फरमान का फंजुर कैफ कान आक़िबतुल मुनज़रीन फंजुर कैफ कान आक़िबतुल मुनज़रीन। और बेचार आ कसाना के डाह दयक बूततन तो डाहिश नजो गुशर बूतगतन के परायन तबाही तूफान पैदा गए गुश्ते चीने फंजुर नुबिया उपचार के अंजाम चीला रात आ दौरी ज़माने की वस्त शोत चिदु बात चीबू सुम्मा बअसना मिन बअदिहि रुसुलन इला कौमिहिम। सय्यदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम है दहरो दौर ज़माना को असंदिगे इंसान पैदा बू इंसानानी आबादी वक्तां बू गेश बुआं बू तालां बू दुनिया कोंटो किनारे हर एक मुल्क कौम यहाँ पदा चुप पेशे पे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम है वड़ा रसूल पैगंबर आहता अल्लाह तरफ अल्लाह कुल पैगाम गुणतन तो वती राज कौमानी गोरा आहतन तो कौमानिश अल्लाह पैगाम कोला गोशदार है लेकिन कौमानी गोरा जो गो होर के दस्ती व बे तैयारी व बे आमादगी नहीं आता फजाऊहुम बिल बय्यिनात और रसूल की कौमानी गोरा आता आयना हुज्जत हम गोनत से अल्लाह तरफ हंची कमाल बूद आयना हस्तत के बगैर अल्लाह दिगी कसी मर्दमारा चुशें बूद कमाल दात नक वो आप बूद कमाल च अल्लाह तरफा हर एक रसूल यारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दातना अमानती और रसूल वती जिंदे इख्तियार हम न बूता अल्लाह इख्तियार बूता कि ए वक्त ए कारा कन तो ए सुलूक बच्चों ना या एक चीज़ मिसाल है कि अल्लाह है कौल वादे कि अल्लाह वती रसूल कासना हर सकी मदद वो पदा रसूल मानो करना वल्लज़ीना
हमा के रसूल सर ईमान शास तो हक व बातिल वक्ति के दिन पदीमी नौबत रखाया अल्लाह रब्बुल इज्जत दायरा मदद गुनाह मकबूल फजअहुम बिलबय्यिनात ثم بعثنا من بعده رسلا الى قومهم ما بعض الرسول پیغمبر کو عین قوم مراجعه طرف دین دا فجاءهم بالبينات الرسول قاصدا شاء الله ورا حجة دليل قونت قوما جي قوم مشنوبي فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل چیزی کے پیسرا قوما ہوتی رسول نے گشتگت کی ای دروگی پدا ایسرا ایمانش نہیں ہو خبرش پدا قبول نہ کو ہما ہوتی کفر و انکار سرا اوشتا تھا كذلك نطبع على قلوب المعتدين اللہ فرمانے ایک کس کے اللہ ہے حد و گیشیں تگیم حدوداً لپاشا تو دیما درائے گی کوشش کرنا آئینی من دل و دماغ و گوش و ہوش و چم درینا پردہ جنا مہر جنا ہے کنا کور کنا پر ای چیزانی گندگی بابتا جو ہما بدنسی میں انسان آنی پیمان یہ حیال الصلاة توارا اشکت لیکن دیگی کہ خوش نصیبی ہستی کہ حیال الصلاة توارا گوش داری چمبی و دلی وہ اذان توار آیا گبانگ توار آیا دیکھ اشکتی حیال الصلاة اشکتی الصلاة خیر من النوم بلے پدا ہم مانی نیا ہوا یہ اللہ کبریائی آرا نہ سنیں تو نہ جلجلیں بڑا اللہ فرمان کہ ما ہمیں پہم آئینا کر رکور کنے بڑا راہی کے روگایت ہما راہ گیا تو روان تا کہ تباہی کرو دے کہ تو لومبنت لیٹ گرن تو کبن تو تباہ برباد سیدنا نوح علیہ السلام قوم نمونے انت پا منکران سیدنا نوح علیہ السلام ذات مبارک اللہ عظیم الشانی رسول پیغمبر این نمونہ انت پا اللہ آدھگی رسول پیغمبران و سیدنا نوح علیہ السلام راج قومت ہے اسلام قبول کنوک چند دین فرام بعض ہر چیزاں ان نمونہ انت پا امتان کے ہوں پیغمبران ہمراہ بنتو نتیجہ ہمیں درکت کے پیغمبرانی ہمراہی آیا چاہر تباہی رکینی تو بچائی نہیں وہ پدا رندی نسل چاہمائیاں جوڑ بند ہاں اگر بچارے چاہ ابو جہل سیادتی و قیادتی و لیڈرشپی و رہچونی و واجکاری پشت نہ کرت چاہ بلال حبشی پشت کرت نمونے حضرت بلال تو مزن نواب زادے ہیں گندے مزن بادشاہ ہیں گندے کہ وہ تھی چوکانی نامہ بلال کر نبی و نبیانی ہمراہی کامیابی مرچیے دیوان فرصت کو ہمیں دانکان آثر بود دیمتر ای گپ و ای بن گپ دیمتر آیت آنی تہا دراج کا شبید کہ رندی رسول پیغمبرانی حال چی بود شما مشرکین مکہ ٹاپ مرندے تو گردن کنگ مکنے تو مگر دیت اللہ رب العزت ای پیغمبر کے دیم داتا فیصلہ وہ ہمشی مننا گو نہ مننا گائے اللہ رب العزت ہوتا ہے اندر بس کنات وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ